सलीक़े से हवाओं में जो खुशबू घोल सकते हैं, अभी कुछ लोग बाकी हैं जो उर्दू बोल सकते हैं। किताब मेले से हमें ये फ़ायदा होता है कि हम मुताला की तरफ ज़्यादा ध्यान दें। बाले जिब्राइल है, बांगे दरा है, अरमगान हिजाज़ है, ज़रब कलीम है, पूरी लाइन है, अलग अलग मकतबे, अलग अलग रिसर्च सेंटर की किताबें हैं। मैंने ये किताब खरीदी है पीरे कामिल जी। अभी मुझे इसके बारे में कुछ पता नहीं है, मगर मुझे बहुत ही अच्छी लगी। मैंने इसके बारे में सुना था। जिस खित्ते में ये फेस्टिवल लगा हुआ है उस खित्ते में तो उर्दू का जो शौक़ है, जो ज़ौक़ है, वो अभी भी बाकी है। इसी तरह खौफ हमारी एक मतबूआ किताब है, ये गज़ा में जो कुछ चल रहा है। बड़े बड़े शायरों के नाम नज़र आ रहे हैं, बड़े बड़े शायरों की किताबें। और तो हुकूमत आपको पता ही है किसकी है, तो वहाँ पर भी आपको कुछ नरेंद्र मोदी की किताबें, मोदी साहब ने खुद लिखी है किताब, उनको आता है उनको लिखना। एक लाइन पढ़ेंगे तब तक नोटिफिकेशन आ जाएगी, तो इसलिए बेहतर है किताब खरीदें, उसी से पढ़ें, उसी से फ़ायदा उठाएं। आ जाएं बाहर की। मैं कहता हूँ हिम्मत कैसी हुई, किसने लगाने दिया हमको? ऐसा लिटरेचर नहीं बिकना चाहिए। नुस्खा है वफ़ा सोहबत सालिहीन, कहते हैं सोहबत सालेह तुरा सालेह कुनत, सोहबत तालेह कुरा तालेह। मुकम्मल तारीख़ राजौरी, मुकम्मल तारीख़ कश्मीर, शाहनामा कश्मीर, तहक़ीक़ व तदवीन, तारीख़ जदीद, डोगरा देस, मौलाना जामी, तारीख़ कबीर, शम्स रूमी। सलीक़े से हवाओं में जो खुशबू घोल सकते हैं, अभी कुछ लोग बाकी हैं जो उर्दू बोल सकते हैं, उर्दू से मोहब्बत रखते हैं। तो आज आपको उर्दू में ऐसा ऐसा लिटरेचर मिलने वाला है, ऐसी ऐसी किताबें जो आपको ढूंढने से नहीं मिलेंगी। अभी हम श्रीनगर के डल लेक के किनारे मौजूद हैं, SKICC सेंटर के पास, जहाँ पर इस साल का सबसे बड़ा बुक फेस्टिवल लगा है। चिनार बुक फेस्टिवल का नाम दिया गया है, चूँकि चिनार के आप दरख्त देख रहे हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ हिंदी और इंग्लिश की भी मिलेंगी, लेकिन जो किताबें आपको यहाँ पर उर्दू में मिलने वाली हैं, आपको ढूंढने से नहीं मिलेंगी। हम अंदर चल के एक एक किताब आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। और उसी के साथ सबसे बड़ी और अच्छी बात जो है, यहाँ पर हमें आम लोग ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, स्कूल कॉलेज के बच्चे ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, जो शौक़ रखते हैं किताबों को पढ़ने का, किताबों को देखने का। एक एक बच्चा हम देख रहे हैं किताब ढूंढ रहा है, अपनी पसंद की किताब खरीद रहा है। ये आप देख रहे हैं चिनार बुक फेस्टिवल का 3rd एडिशन आपको नज़र आ रहा है, यानी तीसरी मरतबा ये मेला लगा है। 3 साल से लगाया जा रहा है और हमने जहाँ तक सुना कि इस साल सबसे बड़ा है और भीड़ भी बहुत ज़्यादा है। आप देखें ऊपर चिनार बुक फेस्टिवल इस तरफ उर्दू में लिखा है, और अंदर जितनी किताबें आपको देखने को मिलेंगी सारा उर्दू लिटरेचर है और एक से एक किताब है उर्दू की। तो चलिए अंदर चल के हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पर आपको एक सेंटर देखने को मिलेगा, इस्लामी किताब घर नई दिल्ली, और साथ ही साथ इस तरफ देखें तो लफ्ज़ बुक स्टोर श्रीनगर जम्मू और कश्मीर। अलग अलग स्टॉल आपको यहाँ पर नज़र आएंगे, जहाँ पर नंबर भी लगे हुए हैं। ये शायद आखिरी लाइन है जहाँ पर 128, 129, 130 इस तरीके से यहाँ पर स्टॉल आपको नज़र आ जाएंगे, जहाँ पर पूरे मुल्क से जगह जगह से यहाँ पर ये तमाम जितने भी रिसर्च सेंटर्स हैं, या फिर हम बात करें कुतुब खाने हैं, उन सब ने यहाँ पर आकर अपने अपने स्टॉल लगाए हैं। अच्छी अच्छी किताबें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। यहाँ पर कुछ लोग हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कहाँ से आए आप, क्या नाम है? दिल्ली से। ये हिदायत पब्लिशर्स एंड डिस्ट्रीब्यूटर्स है। रसाइल मिनल कुरान है, ये तीनों किताबें, रसाइल मिनल कुरान, नबी और सहाबा, ये तीनों, और ये उर्दू में भी है और ये तीनों इंग्लिश में भी है। ये जवानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की एक बहुत ही मुनफरिद किताब, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहद जवानी को बहुत अच्छे से पेश किया गया है। ये फ़िक़्ह इस्लामी के मेमार है। इस तरह से ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक और किरदार, जदीद ज़हन को सामने रखते हुए सीरत के ऊपर उठने वाले जो भी सवालात हो सकते हैं, उन सवालात का बेहतरीन जवाब दिया गया है। और ये हज़रत उस्मान ज़ुन नूरैन के नाम से है, सितारे जिसकी गर्दे रहा हूँ वो कारवां वो हुक्मरां। इससे पहले हमने डॉक्टर अकरम नदवी साहब ऑक्सफोर्ड के जो हैं, उनकी ये किताब मुहद्दिसात तर्जुमा कराई थी, और ये बहुत मकबूल हुई, मुहद्दिसात की हदीस के सिलसिले में ख़वातीन की क्या खिदमत हैं। उसके बाद हमने एक दूसरी किताब शाया की, वो ख़वातीन और खिदमत कुरान, कि कुरान मजीद के ताल्लुक़ से मुख्तलिफ़ सदियों में ख़वातीन की क्या मुनफरिद खिदमत रही हैं। अच्छा, लोगों को क्या पैगाम देना चाहेंगे आज, चूँकि किताबों से हमारा नौजवान दूर है? देखिए, इस वक्त मैं यही पैगाम देना चाहता हूँ अपने क़ारीन को और इस मेले में आने वाले शायकीन को, कि देखिए कश्मीर के जो क़ारीन हैं उनकी एक इनफरादियत है दीगर रियासतों के क़ारीन के मुकाबले में। इनफरादियत ये है कि कश्मीर में मुताले का बहुत अच्छा ज़ौक़ पाया जाता है, जो और कहीं आपको नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पर दीगर स्टॉल देखने को मिलेंगे। कश्मीर वैली बुक डिपो श्रीनगर जम्मू कश्मीर ये है। दूसरी तरफ आप देखेंगे एजुकेशनल बुक सर्विस दिल्ली। एक से एक यहाँ पर बुक फेस्टिवल, और उसी के साथ किताबों के साथ साथ यहाँ पर आपको प्रिंटिंग का, दूसरी चीज़ों का काम भी देखने को मिलेगा। यहाँ पर अच्छी अच्छी चीज़ें यहाँ पर रखी हैं जी, इनसे जानने की कोशिश करेंगे। ये जो प्रिंटिंग है किस तरीके से आप तैयार करते हैं, क्या कुछ बताएंगे? ये कैलीग्राफी एक आर्ट है जी, तो उसी से हम ये लिखते हैं। अच्छा जी। तो अभी जो तैयार किया हुआ है दिखाएं ज़रा, क्या क्या है? ये है कैलीग्राफी का, ये यहाँ पर भी देख सकते हो। यहाँ पर हमारी बहुत सारी ग्राफिक डिज़ाइनिंग की बहुत अच्छी पिक्चर्स हैं, और हाथ से लिखा हुआ कैलीग्राफी में हम लिखते हैं बहुत सारी डिज़ाइन वगैरह। यहाँ पर हमारी टीचर्स इसके एक्सपर्ट्स हैं, आप इनसे भी बात कर सकते हैं। आगे आप आएंगे तो आपको यहाँ पर जो स्टॉल देखने को मिल रहा है 138 नंबर, यहाँ पर लिखा है दारुल किताबुल इल्मिया लखनऊ। लखनऊ के कुतुब खानों की एक बात है कि वहाँ पर आपको सबसे अलग किताबें देखने को मिलती हैं, बड़ा अच्छा लिटरेचर मौजूद होता है। मैं खुद लखनऊ के मकतबों में गया हूँ, ऐसी ऐसी किताबें नाम सुन के बंदे को जी चाहता है कि ख़रीदें ज़रूर। तो यहाँ पर ये लोग मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे। कहाँ से आए हैं आप और साथ ही साथ क्या लिटरेचर रखा है आपने?
جی ہم تو لکھنؤ سے آئے ہیں، دارالکتاب العلمیہ ہماری شاپ کا نام ہے، اور سب سے پہلے ابھی یہ نئی کتاب ہماری آئی ہے تاریخ اسلام۔ اس میں جو ہے غلام رسول مہر کی جو پرانی کتاب تھی، جو پرانے طرز پہ تھی، تو وہ تو بہت پرانے طرز پہ لکھی تھی، لیکن ابھی دیکھیے ہم نے اس کو نئے طرز پہ کیا ہے۔ دیکھیے اس میں روڈ میپس وغیرہ ہیں، اس میں سب چیزیں کلرز وغیرہ میں دیا گیا ہوا ہے، اور اس کے علاوہ حضرت مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ جو کہ بہت بڑے مفکر ہیں، ان کی بھی کافی کتابیں ہم لے کے آئے ہیں۔ دکھائیں ذرا، ماشاء اللہ مولانا علی میاں ندوی اور دیگر بڑے بڑے مصنفین کی یہاں پر کتابیں موجود ہیں۔ رحمت ہے، تحفہ کشمیر ہے، اور انسانی دنیا پر مسلمانوں کے عروج و زوال کا اثر ہے، علماء کا مقام، اصحاب کہف، اور اسلامیت و مغریت کی کشمکش، اور بھی دیگر ہیں، اور ان کے مکتوبات ہیں، دیکھیے ادھر رکھے ہوئے ہیں۔ جی جی، تو تھوڑا سا آگے آپ آئیں گے، یہاں پر آپ کو ایک اور اسٹال دیکھنے کو ملے گا، 139 نمبر خمینی صاحب کے متعلق۔ بتائیں ذرا ان کتابوں کے بارے میں، کہاں سے چھاپتے ہیں اور کہاں سے آئے ہیں، کیسا رہا یہاں پر؟ السلام علیکم، یہ ولایت پبلیکیشن سے چھاپتے ہیں اور کاؤنسل پبلیکیشن دہلی سے۔ ہاں، یہاں پہ آیت اللہ خامنہ کی بہت سی کتابیں ہیں، شہید آیت اللہ خامنہ سے 250 سالہ انسان، زندان سے پری رنگ چمن، نہج البلاغہ ہے، اصول کافی ہے، امام مہدی شیعہ اور سنی روایت میں ہے، اور یوسف قرآن ہے، آیت اللہ محسن قریتی کی ہے۔ بہت اچھا، تو کون کون سی کتابیں لوگوں کو زیادہ پسند آ رہی ہیں اس وقت زیادہ کتابیں آیت اللہ خامنہ صاحب کی چل رہی میرے ہے، لوگ؟ ہاں ڈیمانڈ رہی ہے شیعہ اور سنی میں بھی، دونوں میں بھی، یہاں پہ زیادہ تر یہی انہی کی کتابوں کی ڈیمانڈ ہے۔ بہت اچھی بات ہے، سنی حضرات بھی لے رہے ہیں کتاب؟ ہاں، سنی حضرات بھی پسند کرتے ہیں امام خامنہ کی کتابیں۔ چلو بہت اچھا، آ جاؤ۔ تو یہاں پر آپ کو جو بھی کتابیں دیکھنے کو مل رہی ہیں، اچھی بری ساری کتابیں یہاں پر آپ کو نظر آ جائیں گی، اور ہمارے سنی حضرات بھی بڑے انٹرسٹڈ ہیں ان کتابوں میں۔ اب یہ اچھی ہے یا بری بات ہے، یہ آپ لوگ بتائیں گے۔ باقی اس طرف دیکھیں آپ، اچھی کتابیں بہترین تحفہ، تو اچھے تحفے کے لیے اور اچھی کتابوں کے لیے آپ یہاں پر آ سکتے ہیں۔ بڑے بڑے شاعروں کے نام نظر آ رہے ہیں، بڑے بڑے شاعروں کی کتابیں، اور میں بتاؤں کہ شاعری کا مجھے بھی بچپن سے بڑا شوق رہا ہے۔ کلیات اقبال اور کلیات حفیظ جالندری، دیوان غالب، یہ ساری کتابیں الحمدللہ پڑھی بھی ہیں، غزلیں یاد بھی کی ہیں۔ تو ایک طرف سے آپ دکھائیں، آپ کو نظر آئے گا سب سے پہلے سفر ابن بطوطہ۔ ابن بطوطہ کے سفر نامے آپ پڑھیں گے، جو پوری دنیا میں جنہوں نے گھوما ہے، اور زبردست کتابیں ان کی آتی ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو یہاں پر دربار اکبری، کیا بات ہے، دربار اکبری دیکھنے کو ملے گی۔ کلیات کلیم عاجز، ان کی زبردست آپ کو جو ہے شاعری دیکھنے کو ملتی ہے۔ دل دریا دہلیز اور پتھر کا آدمی، علامہ دہشت ناک، تاریخ ادبیات ایران، اچھا دیگے ایام۔ تو شاعری کے علاوہ اور بھی جو بڑے بڑے اردو ادب کے ماہرین گزرے ہیں، ان کی کتابیں بھی یہاں پر ہیں۔ سامنے دیکھیں آپ، ہندوستانی جغرافیہ، تاریخ و شہریت، بین الاقوامی اسلامی جغرافیہ، انڈیا ونس فریڈم، اداس رہنے لگے، آئینہ ابوالکلام آزاد، اور آگے بچوں کے لیے سنہری سیرت سے منتخب واقعات۔ سلیم عاجز کی یہ کتاب ہے، آئیے دکھاتے ہیں ذرا۔ آہے صبح گاہی، صحرا آ رہی ہے، رات جاتی ہے، اٹھو پیارے، خدائے پاک کی رحمت اٹھاتی ہے، اٹھو پیارے۔ تو جب تک آپ اٹھو گے نہیں، جھاگو گے نہیں، پڑھو گے نہیں، تب تک آپ کو نہ صبح کی آگاہی ہونی ہے، نہ ہی دنیا دیکھنے کو ملنی ہے۔ غم نہ کریں، لا تحزن ان اللہ معنا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ غم نہ کر، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو نام بڑا اچھا ہے کتاب کا، غم نہ کر۔ یہاں پر آپ کو معبودی پبلیکیشن دہلی، اس کے تحت کچھ کتابیں دیکھنے کو ملیں گی۔ ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کیا کیا لٹریچر رکھا ہے آپ نے۔ شیخ میں تمام قسم کی کتابیں میں پرنٹ کرتا ہوں، میرے کمپنی کا نام معبودی پبلیکیشن ہے۔ ہم حدیث، تفسیر، فقہ، ادب اور شاعری، ناولس وغیرہ ساری چیزیں مطبوعات کرتے ہیں۔ ساری کتابیں جی۔ سب سے زیادہ لوگوں کو کون سی کتاب پسند آ رہی ہے؟ یہاں ہر قسم کی خریداری ہو رہی ہے الحمدللہ، اور یہاں کے لوگوں میں جذبہ بھی کافی ہے خریداری کا اور پڑھنے کا۔ اچھا، آپ اس طرف دیکھیں، مزاحمت، پھر وہاں جنگ اور امن، وہی رہ گزر، اسرائیل آغاز سے انجام کی طرف۔ تو ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کیا کیا کتابیں رکھی ہیں اور کیا کہیں گے اس بارے میں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میرا نام عبداللہ ثاقب ہے اور میرے ادارے کا نام ہمایوں لائبریری ہے۔ ہم لوگ پہلی مرتبہ یہاں کشمیر بھی وزٹ کر رہے ہیں، بلکہ پہلی ہی مرتبہ کسی بک اسٹال میں ہم اپنا بک فیسٹیول میں اپنا اسٹال لگا رہے ہیں۔ تو یہ ایک اچھا ایکسپیرینس ہے، اچھا تجربہ ہے۔ بہت سارے پرانے لوگ جن سے پہلے سے تعلقات تھے، شناسائی تھی، وہ لوگ آ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ لوگ بھی آ رہے ہیں جنہیں کہیں سے معلوم چلا کہ ہاں بھائی اس طرح کی کتابیں ہمارے وہاں ہیں یا کچھ نئے ٹائٹلس ہیں۔ تو کیا اندازہ ہوا لوگوں میں اردو کا شوق اب بھی باقی ہے، ختم ہو رہا ہے آہستہ آہستہ؟ نہیں، ایسا تو نہیں ہے کہ شوق ختم ہو رہا ہے، اور بالخصوص جس خطے میں یہ فیسٹیول لگا ہوا ہے اس خطے میں تو اردو کا جو شوق ہے، جو ذوق ہے، وہ ابھی بھی باقی ہے، اور لوگوں کے اندر مطلب لوگوں کی رگوں میں دوڑ رہا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ لوگ آتے ہیں، وہ ایسی ایسی کتابوں کے بارے میں پوچھتے ہیں جو شاید عرصہ ہوا وہ پرنٹ نہیں ہوئی، یا وہ ترجمہ نہیں ہوئی۔ مثال کے طور پہ عربی کی کئی ایسی کتابیں جو ترجمہ نہیں ہوئی، اور ان کو لگتا ہے کہ بھائی ان کو ترجمہ ہونا چاہیے۔ تو یہ بھی ایک کمی ہے، اور اس کے علاوہ بہت سارے لوگ ایسے بھی آ رہے ہیں جو ہم کو ایک اچھی نصیحتیں کر رہے ہیں، مشورے دے رہے ہیں کہ بھائی آپ یہ کام کر سکتے ہیں، اس طرح کی مزید کتابیں لے کے آ سکتے ہیں۔ تو آپ کے پاس کون کون سی خاص کتابیں ہیں، ذرا ہمیں دکھائیں، بتائیں۔
سب سے پہلے تو میں اپنی کتابوں سے شروع کرتا ہوں. یہ ہمارے ادارے کی کچھ مطبوعات ہیں جس میں سے پہلی جو ہماری مطبوعہ کتاب ہے وہ ترکیہ تا ترک سے اردوغان. اسی طرح بنجارہ سعود عثمانی صاحب معروف ادیب ہیں, شاعر ہیں, مفتی تقی عثمانی صاحب کے بھتیجے ہیں. یہ ان کے 7 ملکوں کے سفر نامے ہیں. اسی طرح اس کے آگے حرم کی چوکھٹ پر ہماری ایک دوست ہیں شیلا کلیم, اچھی شاعرہ بھی ہیں, JNU میں سے PhD کر رہی ہیں وہ, تو یہ ان کے عمرے کا سفر نامہ ہے. اسی طرح خوف ہماری ایک مطبوعہ کتاب ہے, یہ غزہ میں جو کچھ چل رہا ہے اور جو ایک درہمی اور برہمی ہے بری طرح سے, تو یہ اس کی ایک کہانی ہے, ناول کے انداز میں پیش کیا ہے انہوں نے. پکارتے ہیں راستے ہیں, ایک ناول ہمارے پاس جھوک سیال ہے, عبداللہ وسیم کا نوجوان رائٹر ہے. آخری مارکا عروبہ عامر کی کتاب ہے, انہوں نے کئی ساری ناولز بھی لکھی لیکن یہ نان فکشن ان کی پہلی کتاب ہے. اسی طرح ابو عمار زاہد الراشدی صاحب پاکستان کے بلکہ عالم اسلام کے اس وقت بہت مستند عالم ہیں, اور تو ان کی یہ 2 کتابیں ابھی فی الحال ہم نے شائع کی ہیں, جس میں خطبہ حجۃ الوداع کو انہوں نے ایک عالمی منشور بنا کے پیش کیا ہے کہ کس. ایک اور کتاب میں دیکھ رہا ہوں یہاں پر مزاحمت, یہ نظر آ رہی ہے یہاں پر یحییٰ ابراہیم سوار نے یہ لکھی ہے. مزاحمت کے متعلق فوٹو سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کون سی مزاحمت ہے. باقی آگے اس طرف آپ کو اردو شاعری کی, اردو ادب کی اور دوسری کتابیں آپ کو یہاں پر دکھ رہی ہیں, کیونکہ یہاں پر اسٹال بہت زیادہ ہیں. اگر ہم آپ کو سارے دکھانے کی کوشش کریں کہ کتاب دکھائیں تو ویڈیو بھی بہت زیادہ لمبی ہوگی, آپ بھی بور ہو جاؤ گے. اس لیے آپ نظر مارتے جائیں, ہم دونوں طرف کیمرہ گھماتے جاتے ہیں. اس طرف آپ دیکھیں عالمی اردو ٹرسٹ نئی دہلی, ساتھ ہی ساتھ بائیں طرف دیکھیں گے اگر آپ وہاں پر ہیرا بک ڈپو لکھنؤ, یہ بھی لکھنؤ سے مکتب آیا ہے, انہوں نے یہاں پر آ کر لگایا ہے. یہاں پر اس طرف بھی آپ دیکھیں, اس طرف اقرا اکیڈمی آف ریسرچ اینڈ پبلیکیشنز منگلور کرناٹک سے سے بات کریں گے. جی السلام علیکم, ٹھیک ہے, آپ نام بتائیں اور بتائیں کس لیے آئے ہیں. محمد اکبر علی ندوی. اخلاقیات کے اوپر زیادہ ہم فوکس کرتے ہیں. اور جی بالکل شکریہ. تو دیکھیں آپ کتنے دور سے آئیں, کرناٹک سے آ کر یہاں پر جموں و کشمیر کے لیے اچھا مواد لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آپ لوگ آئیں, یہاں سے خریدیں اچھی کتابیں, اور قرآن کریم کی تفسیر دیگر چیزیں آپ کو اچھے اندازے ملیں گی. ماشاءاللہ یہ دیکھیں قرآن کریم کا کتنا بڑا یہاں پر صحیفہ رکھا ہوا ہے, قرآن کریم کی آیت وہدو الی الطیب. ساتھ ساتھ آپ کو یہاں پر ایک چیز انٹرسٹنگ دیکھنے کو ملے گی, حرام, ٹوٹلی حرام. ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل, کہ اپنا مال اپنے درمیان باطل طریقے سے نہ کھاؤ. ایک پیغام دے رہے ہیں, خوبصورت پیغام. ایک مصنف ساری زندگی محنت کر کے لوگوں کے لیے لٹریچر تیار کرتا ہے اور وہ پھر کتاب لکھتا ہے, تو اس سے اس کو فائدہ بھی ہونا چاہیے. اس کی کتاب بکتی ہے, مالی طور پر بھی فائدہ ہوتا ہے, محنت ہے اس کی. لیکن کچھ لوگ اسی کتاب کو اسکین کر کے پرنٹ کر کے سستے میں بیچ دیتے ہیں, وہ بیچارہ اپنی جگہ بیٹھا رہتا ہے. تو انہوں نے ایک پیغام دیا ہے کہ وہ سارا کام حرام ہے, گناہ بھی ہے, ناجائز بھی ہے, اور اس بندے کے ساتھ ظلم و زیادتی بھی ہے. بلکہ اگر بتاؤں تو قانونی طور پر اس بندے کے خلاف کیس بھی ہو سکتا ہے. دیکھتے جائیں اور چلتے جائیں, ایک سے ایک کتاب, خوبصورت کتاب, اچھا لٹریچر, اچھا مواد آپ کو یہاں پر دکھ رہا ہے. مکمل تاریخ کشمیر, شاہنامہ کشمیر, تحقیق و تدوین, تاریخ جدید, ڈوگرا دیس, مولانا جامی, تاریخ کبیر, شمس رومی. تاریخ کے علاوہ اور بھی کچھ کتابیں یہاں پر موجود ہیں اردو ادب کی. ساتھ ہی ساتھ یہاں پر انٹرسٹنگ کتاب آپ کو میں دکھاؤں, مکمل تاریخ راجوری. تو راجوری والوں, پنچ والوں, آپ کے لیے بھی یہاں پر تاریخ ہے, پڑھیں گے پتہ چلے گا کہ آپ کا ماضی کیسا رہا ہے, آپ کے بزرگوں نے کیا کچھ خدمات انجام دی ہیں, کیا کچھ کیا ہے. تاریخ بدشاہ نیچے دکھائیں وہاں پر, مکمل تاریخ پنچ وہ بھی ہے, تاریخ کشمیر اس طرف وہ بھی آپ کو نظر آئے گی. ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہاں پر بھدروا کی تاریخ و ثقافت, بھدروا جسے منی کشمیر بھی کہا جاتا ہے, چھوٹا کشمیر. تو دیکھیں بھدروا کی تاریخ و ثقافت, تو وہاں کی تاریخ و ثقافت کے بارے میں ڈوڈا, کشتواڑ, بھدروا کے لوگ پڑھ کے اپنے ماضی کے بارے میں جان سکتے ہیں, اپنے علاقے کی خوبصورتی بتائیں. آپ پہاڑی لوگ ادب و تمدن, تو پہاڑی لوگ انٹرسٹڈ ہو سکتے ہیں اس کو ضرور پڑھیں. کشمیر میں فارسی ادب کی تاریخ, یعنی تاریخ کے حوالے سے ایسی کتابیں جن کا آپ نے شاید نام بھی نہ سنا ہو, یہاں پر آپ کو دیکھنے کو مل رہی ہیں. تو کیوں آپ وقت ضائع کر رہے ہیں, اس غنیمت موقع سے فائدہ نہیں اٹھا رہے ہیں. آپ ضرور یہاں پر آئیں, ابھی 26 جولائی تک یہ بک فیسٹیول لگا رہے گا. طرف آپ دیکھیں قرآنی افکار, ابن رشد, اقسام قرآن, حلمت قرآن, الگ یہاں پر مطلب قرآن کے متعلق, تفسیر کے متعلق, تفسیر نظام القرآن ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. رسائل فی علوم القرآن, مسئلہ فلسطین, ادھر دیکھیں مجموعہ مکاتب اکبر, قرآن مجید کے 8 منتخب اردو تراجم کا تقابلی جائزہ, متاع قلم, مختصر تاریخ اسلام, پوری لائن ہے. الگ مکتبے, الگ ریسرچ سینٹر کی کتابیں ہیں, اچھی کتابیں ہیں جنہیں پڑھ کر آپ اپنی زندگی میں الگ راہ اختیار کر سکتے ہیں, اپنی زندگی کو تبدیل کر سکتے ہیں. چلیے آگے چلیں گے. اس طرف بھی آپ کو کلیات کی کچھ کتابیں دکھ رہی ہیں, شاعری کی, دیوان غالب, جواب شکوہ, نسخہ وفا, صحبت صالحین, کہتے ہیں صحبت صالح ترا صالح کنت, صحبت طالح پورا طالح. تیسری لائن کے بالکل اخیر میں یہاں پر آپ کو جو اسٹال نمبر 75 دیکھنے کو مل رہا ہے, مجلس تحفظ ختم نبوت دہلی. یہ بڑی اچھی بات ہے, تحفظ ختم نبوت پہ ہمارا کام ہونا چاہیے, زور ہونا چاہیے.
हमारा ये अक़ीदा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, उसके बाद कोई नबी नहीं आ सकता। तो यहाँ पर चूँकि सुनने में आया है कि कादियानी भी अपनी किताबों को बेच रहे हैं, उन्होंने भी स्टॉल लगाया है, बल्कि मैं कहता हूँ हिम्मत कैसी हुई, किसने लगाने दिया उनको? ऐसा लिटरेचर नहीं बिकना चाहिए। गैर ईमान वाला वो अलग बात है, तो सिरे से ही नहीं मान, लेकिन खुद को मुसलमान कह के कोई कहता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी कोई नबी आ सकता है, तो उसके साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकता। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है। मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत दिल्ली के तहत यहाँ पर अच्छा आपको लिटरेचर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर कुछ हज़रात मौजूद हैं, जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। बताएं क्या क्या है आपके पास? यहाँ हमारे पास अक़ाइद से मुताल्लिक़ किताबें हैं, मुतबर मुस्तनद तफ़सीरें हैं, हदीस से मुताल्लिक़ किताबें हैं, अकाबिर के सवाने उमदी उर्दू में भी है, इंग्लिश में भी है। इसके अलावा जो आज मौजूदा फ़ितने हैं, इन फ़ितनों के तारुफ़ में, तज्ज़िये में किताबें हमारे पास मौजूद हैं। इन्होंने कौन सी सही क्या गलत राय इन्होंने अपनाई है और हक़ क्या है, बातिल क्या है, इसके अंदर इम्तियाज़ करने के लिए बहुत से मवाद अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मौजूद हैं। तो ख़त्म नबूवत से मुताल्लिक़ पहली बार यहाँ पर स्टॉल लग रहा है, तो क्या उससे मुताल्लिक़ अल्हम्दुलिल्लाह ये पहली बार हमारा स्टॉल लगा है और ये दारुल की निगरानी में, मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की निगरानी में हुआ है। और हमारे हज़रत मौलाना शाह आलम साहब गोरखपुरी उस्ताद मोहतरम वो भी बाज़ाब्ता खुद बज़ात खुद जो है इस स्टॉल की निगरानी कर रहे हैं। अभी वो कहीं किसी से मुलाकात के लिए गए हुए हैं। जी माशाल्लाह। तो देखें दारुल देवबंद से भी हज़रत मौलाना शाह आलम साहब जो मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के नाज़िम भी है दारुल देवबंद में, वो भी यहाँ पर ख़ुद निगरानी कर रहे हैं। इस स्टॉल की अलग अलग किताबें हैं। जब भी इस तरह का कोई मेला लगता है तो वहाँ बातिल बहुत ही चालबाजी के साथ आकर वो अपनी किताबें लोगों में बेचते हैं और उनमें वो फराहम करते हैं, जिसकी वजह से लोगों का ईमान चला जाता है। और ख़ास करके यहाँ पर जो स्टॉल आज आप देख रहे हैं मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत का, तो जब भी यहाँ मेला लगा करता था तो उसमें कभी भी इस तरह का कोई स्टॉल नहीं लगा। इस बार अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत दारुल देवबंद ने एक अहम कदम उठाया और ख़ुद उस शोबे के नाज़िम यहाँ पर आए। उर्दू के साथ साथ आपको कुछ लिटरेचर यहाँ पर अंग्रेज़ी ज़ुबान में भी देखने को मिल रहा है, जहाँ पर सीरत के मुतालिक, कुरान के मुतालिक दीगर किताबें रखी हुई हैं। पूरे एक मरतबा आप दिखाएँ इसको सारा। यहाँ पर आपको उर्दू भी हैं कुछ, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर अंग्रेज़ी ज़ुबान में भी कुछ किताबें आपको देखने को मिल जाएंगी। पिछले साल के मुकाबले में इस साल क्या तब्दीली नज़र आई? इस साल बहुत ज़्यादा किताबें मतलब बिक रही हैं। पिछले साल से अच्छा? जी। बहुत अच्छा। तो आपका नाम क्या है? मुज़म्मिल रशीद। मेरी कश्मीर से हैं? जी। अलग अलग किताबें हैं जो स्कूली बच्चे यहाँ पर आकर इनको ख़रीद भी रहे हैं। तो एक मरतबा दिखाएँ आपको सारी किताबें, इस तरफ आपको नज़र आएंगी। तो हमारा तो चूँकि ज़्यादा इनसे वास्ता ना हिंदी से है ना अंग्रेज़ी से है, तो इसलिए हमने आपको उर्दू की ज़्यादा दिखाएं। अलबत्ता यहाँ पर भी कुछ किताबें उर्दू की भी रखी हुई हैं। इस तरफ देखें, सीरत उम्महातुल मोमिनीन, इस्लामी फतूहात, ज़िंदगी से लुत्फ़ उठाइए, इक़बाल जिब्राइल, अल्लामा इकबाल का जो कुल्लियात इकबाल है उसमें से एक इक़बाल जिब्राइल है, बांगे दरा है, अरमग़ान हिजाज़ है, ज़रब कलीम है। इस तरफ आप देखें किताबों का डिज़ाइन, वाह! कहते हैं मोदी है तो मुमकिन है, तो नाम मोदी जी का लिखा हुआ है और देखें किताबों का क्या डिज़ाइन बना है। तो बड़ा अच्छा लग रहा है देखने में, क्योंकि ये हुकूमत के तहत है, तो हुकूमत आपको पता ही है किसकी है। तो वहाँ पर भी आपको कुछ नरेंद्र मोदी की किताबें, मोदी साहब ने खुद लिखी है किताब, उनको आता है उनको लिखना। बच्चों में भी ज़्यादा यही किताब तकसीम की जा रही है, कहते हैं जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो चलिए आइए इधर दिखाइए। ऑनलाइन अगर आप एप्लीकेशंस के ज़रिए से किताबें पढ़ना चाहते हैं, यहाँ पर रखी हैं, आपको कुछ पेमेंट करनी पड़ेगी, लिंक आपके लिए खुल जाएगा और हज़ारों की तादाद में किताबें आप पढ़ सकते हैं। लेकिन कहते हैं ना, मोबाइल पर पढ़ना बराबर है, किताब है। जब आप एक लाइन पढ़ेंगे तब तक नोटिफिकेशन आ जाएगी, तो इसलिए बेहतर है किताब ख़रीदें, उसी से पढ़ें, उसी से फ़ायदा उठाएं। आ जाएं बाहर की तरफ। चिनार बुक फेस्टिवल का यहाँ पर लोगो लगा है, जहाँ पर बच्चे आकर शौक़ से फ़ोटो भी उठाते हैं। रात को यहाँ पर लाइटें भी जलती हैं, एक अलग ही मंज़र और अलग ही नज़ारा होता है। अभी चूँकि दोपहर का वक्त है और हल्की हल्की बारिश हो रही है, उसी बरसती बारिश के बीच यहाँ पर लोगों का शौक़ ज़ौक़, और ख़ास तौर से अच्छी बात यह है कि स्कूली बच्चों को भी यहाँ पर लाया जा रहा है और वो भी यहाँ पर आकर किताबें देख रहे हैं, अपनी पसंद की किताबें ख़रीद रहे हैं। और इस तरफ आप देखेंगे अलग ही एक व्यू और नज़ारा। हमारे साथ मुफ्ती अबरारुल हक साहब मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस पूरे फेस्टिवल के मुतालिक क्या तासुर रखते हैं। जी, मैं तकरीबन 3 दिन से मुसलसल में आ रहा हूँ। तलबा और तालिबात हैं वो भी यहाँ आ रहे हैं, जिससे उनके अंदर भी एक मुताले का शौक़ और इसी तरह जो फ़िक्री बेदारी है वो उनके अंदर पैदा होगी। किताब मेले से हमें फ़ायदा होता है कि हम मुताला की तरफ ज़्यादा ध्यान दें। खासकर नौजवान इस टाइम मुख्तलिफ नशर में मुब्तला है या कहीं और काम में मुब्तला है, गलत रास्तों पे मुब्तला है, तो इसके लिए ये हुकूमत का बहुत अच्छा इक़दाम है। हम हुकूमत को, खासकर हमारे यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन जो जम्मू कश्मीर की हैं। किताबें आपने कौन कौन सी खरीदी? मैंने जो पिछले साल अबुल अला सुबहानी ने तर्जुमे किया आदम शुरकावी के रसाइल मिनल कुरान, रसाइल मिनल सहाबा और रसाइल मिनल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनसे मुझे बहुत फ़ायदा मिला। वो बहुत एक नौजवान के लिए वो एक फ़ायदेमंद किताबें हैं, खासकर नौजवान कौम के लिए वो एक सरमाया है वो किताबें। तो हमें चाहिए कि मैं और भी जवानों से मतलब गुजारिश करता हूँ कि वो यहाँ आए और किताबें ख़रीदें, और मज़ीद जो भी साइंस बुक चाहे, मेडिकल बुक चाहे या दुनियाई बुक चाहे या कोई भी किताब चाहे। स्कूल के बच्चों का इस फेस्टिवल में आना ये खुश आइंद बात है, क्योंकि ज़्यादा टाइम आज बच्चों का मोबाइल पर गुजरता है। उसी में अगर इस तरीके का मेला लगता है जहाँ पर किताबें और अच्छे लिटरेचर के साथ मौजूद हैं, वहाँ पर ये लोग आ रहे हैं, तो इनका मुस्तकबिल अच्छा हो सकता है। एक बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं, आप नाम बताएं और किस लिए आए हैं? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आलिया अल्ताफ़ है।
میں کرنا سے ہوں، تو میں نے یہ کتاب خریدی ہے پیر کامل. جی ابھی مجھے اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے، مگر مجھے بہت ہی اچھی لگی. میں نے اس کے بارے میں سنا تھا، جی تو اسی لیے میں نے لی، اور مجھے امید ہے کہ میں یہ پوری ختم کروں گی اور پھر دیکھوں گی کہ اس سے مجھے کیا سیکھ ملے گی. جی کیا لگتا ہے کتنے دن میں ہو جائے گی مکمل؟ یہ دیکھتے ہیں کتنے میں ہوگی. اسکول کے ساتھ آپ اسکول کے ساتھ آئے ہیں؟ جی میں اپنے اسکول شاہ ہمدان ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ میں 9th میں پڑھتی ہوں. ماشاء اللہ. تو یہاں پر آپ کا پروگرام فنکشن بھی تھا؟ نہیں، فنکشن نہیں تھا، ہم یہاں پر صرف بک وزٹ کرنے کے لیے ماشاء اللہ.